अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, मैं हूं ज़ुहैब खटक। मुल्क की सूरत हाल बहुत गंभीर हालात का इस वक्त सामना कर रही है और ये मैं कोई अपना तज्जिया नहीं दे रहा, ज़मीनी हक़ाइक़ आपके सामने रख रहा हूं जो अनफॉर्चुनेटली बहुत ज़्यादा तल्ख़ हैं। एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर है जनाब, आपके सामने रख रहा हूँ। कौमी असासे फ़रोख्त किए जा रहे हैं। इससे पहले हम सुनते थे कि जनाब हमारी मोटरवे गिरवी है, हमारे एयरपोर्ट्स गिरवी हैं और इसके बदले हमने कर्जे लिए हैं, और ये सब नून लीग के दौर में हुआ है। इस दफ़ा भी इम्पोर्टेड गवर्नमेंट को बाकायदा एक मिशन दे के लाया गया है, और ये मिशन क्या है सुनिए जनाब। Islamabad, in a desperate attempt to save the country from default through emergency sale of states' assets to foreign countries, the federal cabinet has approved an ordinance to bypass all the procedures for the process and also abolish regularity checks, including the applicability of 6 relevant laws. ये मैंने आपको एक हेडलाइन सुनाई है। होने ये जा रहा है कि ऐसा कानून बनाया जा रहा है कि जब स्टेट्स एसेट जो हैं, कौमी असासे बेचे जाएंगे, वो उनको आप चैलेंज नहीं कर सकेंगे, किसी अदालत में आप नहीं जा सकेंगे कि जनाब इनको रोका जाए। और ये फोर्स किया जाएगा सूबों को भी कि अगर बलूचिस्तान में कोई ऑयल एंड गैस की जो है प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, या केपीके में चल रहे हैं, या पंजाब का कोई कौमी असासा है, या सिंध का कोई कौमी असासा है, तो फेडरल गवर्नमेंट जो हमारी वफाकी हुकूमत है वो उसको बेचने के लिए जाएगी, तो कोई शख्स भी उस पर सवाल नहीं उठा सकता। ये जनाब ये लोग करने जा रहे हैं इस मुल्क के साथ। इस मुल्क को इन्होंने 3 महीने 4 महीने में इस नहज पे पहुंचा दी है जिसका जीडीपी ग्रोथ 6% पे पहुंच चुकी थी, आज वो दिवालिया होने की नहज पे पहुंच चुका है। अक्सर लोग पूछते थे कि जनाब इमरान खान साहब तो बड़ा कहते थे कि मैं लूटी हुई दौलत वापस लेके आऊँगा, कहाँ है वो लूटी हुई दौलत? ये खबर भी अब सुनिए जनाब। Around 172 people, including prominent politicians such as Asif Ali Zardari, Bilawal Bhutto Zardari, and Sindh Chief Minister Murad Ali Shah, are being investigated by the Accountability Watchdog in a case. NAB claims that several of those under investigation have entered into plea bargains with the Bureau, which has resulted in recoveries of, गौर से सुनिएगा, 33 अरब 246 करोड़ रुपया प्ली बारगेन के जरिए नैब ने रिकवर किया है। ये मैं आपको एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर बता रहा हूँ, अपनी तरफ से कुछ नहीं बता रहा, जो रिकॉर्ड पे चीज़ें मौजूद हैं वो बता रहा हूँ। 33 अरब 246 करोड़ रुपया 172 लोगों से जो है रिकवर किया गया है। ये नैब ने इमरान खान साहब के दौर में, जब उनकी हुकूमत से जाने की पहले रिपोर्ट्स आई हैं, उस वक्त की ये उन्होंने रिपोर्ट शाया किया। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर मुल्क जो है दिवालिया होने की नहज पे पहुंच चुका है और हमें ज़ाहिर है कोई कर्जा नहीं देगा, और अगर मुल्क अल्लाह ना करे दिवालिया हो गया, इमरान खान साहब कहते हैं श्रीलंका जैसे हालात होंगे, मैं आपको बता रहा हूँ श्रीलंका से ज़्यादा बदतर हालात होंगे। श्रीलंका की आबादी 3 करोड़ भी पूरी नहीं है और हमारी मरदमशुमारी को अरसा दराज हुआ है, हम 23 करोड़ क्रॉस कर चुके हैं। अगर पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट अल्लाह ना करे मेरे मुँह में खाक कर जाता है तो इस सिचुएशन में क्या होगा? क्योंकि जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो यही हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ तेज़ी से जा रहा है। जो इंटरनेशनल जो फोरम्स हैं उस पर यही डिस्कशन हो रही है कि पाकिस्तान जो है आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों डिफ़ॉल्ट के नहज पे पहुंच चुका है। होगा क्या जनाब? कौमी असासे ये लोग बेच रहे हैं, बिलावल हाउस नहीं बेचते, सरे महल नहीं बेचते, आपके जाती उमरा नहीं बेचते, अरबों रुपए की तो ये असासे पड़े हैं, आपका मेफेयर फ्लैट्स नहीं बेचते। बेच रहे हैं तो कौमी असासे बेच रहे हैं, बेच रहे हैं तो मुल्क को बेच रहे हैं। इसी मिशन पे इनको लाया गया है, क्योंकि आपको मैं बताऊं कि 2020 के जो हमारे दुश्मनों ने, जिन्होंने इंपोर्टेड गवर्नमेंट को लेके आए हैं, उन्होंने जो नक्शे जारी किए हैं उसमें पाकिस्तान का नामो निशान नहीं है। पाकिस्तान के 4 टुकड़े हो चुके हैं। अब 1-2 साल ऊपर नीचे हो गया है इमरान खान की वजह से, तो वो अलग बात है, लेकिन मिशन पे इसीलिए इनको लाया गया है कि पाकिस्तान के 4 टुकड़े करने हैं। सुनते जाइए जनाब। अगर पाकिस्तान जो है अल्लाह ना करे वो दिवालिया हो जाता है तो क्या होगा? फॉरेन एसेट्स जो हैं हमारे, जो हमारे बाहर के मुल्कों में रियासती हमारे असासे हैं, वो होल्ड कर लिए जाएंगे, सीज कर लिए जाएंगे। कैसे? जैसे रोजवेल्ट होटल है पीआईए का, 1960 की दिहाई में पीआईए ने लिया था वो न्यूयॉर्क में, वो अरबों डॉलर का है, वो आपसे ले लिया जाएगा, सीज कर लिया जाएगा, क्योंकि आप पेमेंट करने के काबिल नहीं रहे। जो आपने आईएमएफ से, वर्ल्ड बैंक से, अमेरिका से, इधर उधर से जितने कर्जे लिए हुए हैं वो आप अदायगी नहीं कर पाएंगे, तो आपके फॉरेन एसेट्स, फॉरेन अकाउंट्स जो हैं पाकिस्तान, वो आपके सीज कर लिए जाएंगे। अच्छा, साथ ही हमारी सबसे बड़ी जो इम्पोर्ट है वो क्या है? ऑयल एंड गैस, जिसके ऊपर एनर्जी हमारी बेस करती है, जिसके ऊपर हमारी इंडस्ट्री चलती है, सनअत और तिजारत जिसके ऊपर हमारी चलती है, वो हमारे पास ख़रीदने के पैसे नहीं होंगे। ऑयल एंड गैस की जो है वो शॉर्टेज हो जाएगी, यहाँ पे हमारा मुल्क ठप हो जाएगा, एक्सपोर्ट्स बंद हो जाएंगी, बेरोज़गारी बढ़ जाएगी, गुर्बत बढ़ जाएगी, अनारकी मुल्क में फैल जाएगी, और ये आगे मैं आपको बताता हूँ होगा क्या इसमें। साथ ही साथ जब ये सब कुछ होगा, आपको पता है कि हम दाल, चावल, गंदम, खाने का तेल, ये सारी चीज़ें जो हम एक ज़रूरी मुल्क होने की निस्बत से हमें खुद प्रोड्यूस करना चाहिए था, वो भी हम नहीं कर रहे, बाहर से हम इंपोर्ट करवाते हैं। ये सब भी आपको खाने के लाले पड़ जाएंगे, ये भी नहीं होगा।
فورن اور لوکل جو بینکس ہیں وہ شرح سود اتنی بڑھا دیں گے کہ آپ قرضہ بھی نہیں لے سکیں گے، اتنی زیادہ جو ہے آپ یہ حالت ہو جائے گی آپ کی۔ عوام کیا کرے گی؟ وہ بینکوں سے پیسہ نکالنا شروع کر دے گی، کیونکہ عوام کو یہ ڈر ہوگا کہ حکومت کے پاس تو پیسے نہیں ہیں، یہ ہمارے پیسے ہی کہیں قرضوں میں نہ جو ہے ادائیگیاں کرنی شروع کر دیں۔ آپ کے جو لوکل بینکس ہیں یا آپ کے اسٹیٹ بینک ہیں، یہ سارے کے سارے ڈیفالٹ کر جائیں گے، ملک ایک دم سے بیٹھ جائے گا، جیسے ایک بلڈنگ میں دھماکہ ہوتا ہے بلڈنگ بیٹھ جاتی ہے، یہ حال ہوگا۔ اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ آپ کی اسٹاک ایکسچینج کریش کر جائے گی، فورن انویسٹمنٹ تباہ و برباد ہو جائے گی، ملک آپ کا زیرو پہ۔ آگے سنتے جائیں جناب۔ جب غربت، مہنگائی اور یہ سب کچھ ہوگا، اس سے کیا ہوگا؟ انارکی۔ انارکی سے کیا ہوگا؟ جب لوگوں کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہوں گے تو اسٹریٹ کرائمز بڑھیں گے۔ اسٹریٹ کرائمز بڑھیں گے، اس میں آپ کے دشمن وہ طاق لگائے بیٹھے ہیں کہ کسی طرح آپ کی جو ہے مردہ حالت ہو اور گدوں کی طرح آپ پہ چمٹیں اور آپ کو نوچ کھائیں۔ یہ حالت ہونے جا رہی ہے آپ کے ملک کی، اور اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک، سول وار شروع ہوگی اور سری لنکا سے زیادہ بدتر حالات ہوں گے۔ سری لنکا آج بھی ایک ملک کی طرح کھڑا تو ہے، ہمارے 4 ٹکڑے ہوں گے۔ اسی مشن پہ ان کو لایا گیا ہے، اس امپورٹڈ گورنمنٹ کو۔ جب ہماری یہ جو ہے اتنی زیادہ بری فائنینشیل سچویشن ہوگی اور انارکی کی سچویشن ہوگی، پھر ہمیں جو ہے آئی ایم ایف کیا کہے گا کہ جناب آپ سے تو ملک ہی نہیں سنبھالا جا رہا، آپ کے تو اتنے جو ہے نیوکلیئر ایسٹس جو ہیں آپ کے پاس، یہ آپ ان کی حفاظت کرنے کے قابل ہی نہیں ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ملک کو سہارا دیا جائے اور بینکرپسی سے باہر نکالا جائے، تو آپ کو نیوکلیئر ہتھیار کے بدلے جو ہے آپ کے قرضے دیے جائیں گے۔ ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ نیوکلیئر ہتھیاروں سے ہاتھ دھونا پڑے گا، یہ بھی ہمیں گروی رکھوانے پڑیں گے۔ ایک چیز رہ گئی تھی ہمارے پاس جو گروی نہیں تھی، یہ بھی ہمیں گروی رکھوانی پڑے گی، اور جس دن یہ ہم نے گروی رکھوا دی اس دن آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس ملک کا کیا حال ہوگا۔ یہ ساری سچویشن آپ کے سر کے اوپر کھڑی ہے۔ میں اس وقت کسی گلو بٹ، کسی پٹواری، کسی جیالس، کسی یوتھیا سے مخاطب نہیں ہوں، میں پاکستانی قوم سے مخاطب ہوں۔ خدارا اپنی آنکھیں کھولیں، تباہی آپ کے سروں پر آ پہنچی ہے، اور ہماری آنے والی نسلیں ہمیں کبھی معاف نہیں کریں گی کہ اگر ہم نے اس امپورٹڈ گورنمنٹ کو رہنے دیا۔ پانی سر سے گزرا جا چکا ہے، اس سے پہلے کہ یہ تباہی پھیریں اور یہ ملک کو ڈیفالٹ کی طرف پہ لے کے جائیں، ہمیں اپنے حق کے لیے کھڑا ہونا پڑے گا، کیونکہ جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ بہت زیادہ تلخ ہیں۔ بچنے والا نہیں ہے پاکستان۔ جو ان کے جو عزائم ہیں، مذموم عزائم، ان کے مقاصد جو ہیں، اس میں یہ پی آئی اے کو بھی رگڑا لگائیں گے، اس میں آئل اینڈ گیس کو بھی رگڑا لگائیں گے، اس میں جو ہے آپ کی اسٹیل مل کو بھی رگڑا لگائیں گے۔ جو ان کے پاس جو ہے دیہڑیاں لگانے کے موقع آئیں گے، کیونکہ ان کا تو کوئی سٹیک نہیں ہے پاکستان کے اندر، ان کے تو اثاثے بھی باہر، اولادیں بھی باہر، بزنس بھی باہر، سب کچھ ان کا باہر ہے۔ ان کو کیا لگے اگر پاکستان ڈیفالٹ کرتا ہے، 23 کروڑ عوام ڈوبتی ہے تو ڈوب جائے، اور ہمارے نیوٹرلز ماشاءاللہ وہ نیوٹرلز ہیں، پاکستان کی تباہی دیکھ رہے ہیں۔ اسی طرح بنگلہ دیش سانحہ ہوا تھا کہ جب لوگوں کے حق کے اوپر ڈاکہ مارا گیا تھا، لوگوں کا حق خود ارادیت، ان کی جو ہے ووٹ کی طاقت ان کو نہیں دی گئی تھی، اور یہی سب کچھ اس وقت بھی ہوا تھا تو ملک دو لخت ہو گیا تھا، اور نیوٹرل ہمیشہ کی طرح نیوٹرل۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ نیوٹرل، وہ جو حسن نثار کہتے ہیں کہ نیوٹرل تو ہجڑا ہوتا ہے، یا تو مرد ہوتا ہے یا عورت ہوتا ہے، بیچ میں جو ہوتا ہے وہ نیوٹرل ہوتا ہے، وہ ہجڑا ہوتا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے اس وقت ملک کی ہماری۔ نیوٹرل بنے بیٹھے ہیں، وہ تباہی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے دروازے پہ آ پہنچی ہے، اس کے باوجود یہ امپورٹڈ گورنمنٹ ہمارے سروں پہ سوار ہے۔ اور آج سے 4 مہینے پہلے جی ڈی پی گروتھ ہماری 6% پہ پہنچ چکی تھی، ایکسپورٹس پاکستان کی تاریخ کی سب سے بلند ترین سطح پہ تھی۔ اسی معیشت سے لنگر خانے بھی چل رہے تھے، صحت کارڈ بھی دیے جا رہے تھے، سب کچھ اسی معیشت میں ہو رہا تھا، اور 4 مہینے کے اندر، 3 مہینے کے سے بھی 4 مہینے کے عرصے کے اندر انہوں نے یہ حالت کر دی ہے ملک کی۔ خدا را اپنے ملک پہ رحم کریں اس سے پہلے کہ ہم ڈوب جائیں۔ شکریہ۔